ये आज से चंद रोज पहले की बात है जब असदूर नामी एक छोटे से यूट्यूबर पर कुछ नामालूम अफराद हमला कर देते हैं और फिर पूरे मीडिया पर सहाफियों की हिफाजत और आजादी राय को लेकर एक तूफान मचा दिया जाता है। पहले आपने इसको मारा, इसके घर में घुस के मारा और फिर आपने एक दूसरे को टेलीफोन कॉलें की और पर्सनल मीटिंग्स में कहा हमने घर में घुस के मारा। असदूर पर हमले का इल्जाम फौरन रियासती इदारों पर लगा दिया जाता है, हत्ता कि मशहूर ज़माना काजी फाइज ईसा मैं अपनी बेगम सरीना ईसा के साथ असदूर की इयादत करने का ऐलान भी कर देते हैं। असद अली तूर, जर्नलिस्ट मैम। बात फकत यहीं तक महदूद रहती तो ठीक था, मगर कई एक अमरीकी एनजीओज भी पाकिस्तान में सहाफियों की मखदूश सूरत हाल पर परेशानी का इजहार शुरू कर देते हैं और यूं एक खास माहौल बना दिया जाता है जिसमें रियासती इदारों की किरदारकशी की एक मुनज़्ज़म मुहिम शुरू हो जाती है। मेरे सर पे पिस्टल रखते और कहा कि मैं ये सही हूँ, खामोश होकर वरना गोली मार दूंगा। अब आते हैं सवाल की जानिब कि क्या असदूर वाकई एक सहाफी है? सहाफत से कोई ताल्लुक नहीं है। और सवाल तो ये भी है कि असदूर की सहाफती तालीम कितनी है? अगर असदूर के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स देखे जाएं तो उसके YouTube पर सिर्फ 26,000 सब्सक्राइबर हैं, जो कि पाकिस्तानी यूट्यूबर्स के लिहाज से एक बिलो एवरेज यूट्यूबर के जुमरे में आते हैं। हाँ, अलबत्ता हालिया ड्रामे के बाद अब ये जरूर होगा कि असदूर के सब्सक्राइबर्स जरूर बढ़ जाएंगे। अब अगर असदूर का फेसबुक अकाउंट खंगालें तो वहां पर असदूर ने अपने आप को प्रोड्यूसर, सहाफी और ना जाने क्या क्या करार दिया है। लेकिन मजे की बात यह है कि इधर भी अपने सहाफती तजुर्बे और तालीम के बारे में कतन कुछ नहीं बताया, जिससे साफ पता चलता है कि मौसूफ ना तो कभी किसी अच्छे सहाफती इदारे में किसी अच्छी पोजीशन पर रहे हैं और ना ही कोई खास सहाफती तालीम रखते हैं। जिसका रिकॉर्ड ही झूठ बोलने का हो, जिसका पता हो कि ना वो पढ़ता है, ना उसका कोई इल्म है, ना उसके पास दिमाग है। अब गौर कीजिए नाजरीन, सिर्फ 26,000 सब्सक्राइबर रखने वाला एक अनपढ़ नौजवान अपने YouTube चैनल की रेटिंग बढ़ाने के लिए खुद को पिटवाने का ड्रामा करता है और फिर तमाम रियासत मुखालिफ तबके इस ड्रामे को खूब उछालते हैं। असद का अपार्टमेंट किधर था, वो किन स्टोरीज पर काम कर रहे थे। असद अली तूर के साथ जो वाक़या हुआ, हम उसकी शदीद मज़म्मत भी करते हैं। काजी फाइज ईसा जिन पर करप्शन का इल्जाम है, वो इस बात से इनकार नहीं कर रहे कि उनके खिलाफ दिए गए सबूत गलत हैं, बल्कि वो ये कह रहे हैं कि चूंकि मैं जज हूं लिहाजा मुझे सजा नहीं दी जा सकती। यही काजी फाइज ईसा हैं जिन्होंने हुसैन हक्कानी को मुल्क से फरार होने में मदद की। यही काजी फाइज ईसा हैं जिन्होंने कोयटा बम धमाकों की इंक्वायरी रिपोर्ट में हिंदुस्तानी दहशतगर्द तंजीमों को बरीउज़्ज़मा करार दिया। यही काजी फाइज ईसा हैं जिन्होंने नवाज शरीफ का अदालत में जुर्म साबित होने और उनको सजा होने के बावजूद ऐसे बयानात दिए जिससे नवाज शरीफ को सियासी फायदा हासिल हुआ और नवाज शरीफ ने काजी फाइज ईसा की तारीफ की। और सबसे बढ़कर यही वो काजी फाइज ईसा हैं जो अपने साथी जजों से मिलकर सिर्फ अपने करप्शन के केस को बचाने के लिए खुलेआम पाकिस्तानी इदारों की किरदारकशी की मुहिम चला रहे हैं। ये ऐसा मैक्सम है कि जिसकी बुनियाद ये रखी जा रही है कि अगर हम सुप्रीम कोर्ट के एक जज को जवाबदेह बनाएंगे असूलों की बुनियाद के ऊपर और उससे पूछेंगे तुम्हारी बीवी की जायदाद कहां से बनी, तो कल को हर जज के सर पे तलवार लटकती रहेगी। जिन लोगों ने, खा वो उसमें बार था, खासकर सियासी पार्टियां थी, खास सिविल सोसाइटी थी, उसकी एक वजह बताते हैं और हर बंदे को अपनी गुनाह को जस्टिफाई करने के तमाम दलील होते हैं, वरना इंसान जो पागल हो जाए। और समझते हैं कि हम इस जज की इसलिए हिमायत करते हैं कि ये पहला जज है कि जिसने एस्टैब्लिशमेंट जो है उसके खिलाफ आंखों में आंखें डाल के गुफ्तगू की थी और उसने फैसला किया। और ये फैसला भी इससे बुनियादी तौर पर एक मजहबी जमात के खिलाफ आया था। अब दोबारा चलते हैं असदूर की जानिब। असदूर का फेसबुक अकाउंट देखें तो वहां पर मौसूफ ने पिछले साल एक अंग्रेजी में पोस्ट लगाई थी
کہ اسد تور کے پاس 2021 میں لاکھوں روپیہ آ جائے گا۔ سوال یہ ہے کہ اسد تور کے پاس لاکھوں روپیہ کیسے آ جائے گا؟ اس سوال کا جواب موجودہ صورتحال کو دیکھیں تو بآسانی سمجھ آ جائے گا۔ اسد تور کی بلڈنگ کے چوکیدار کا کہنا ہے کہ جن 3 لوگوں نے اسد تور کی ٹھکائی لگائی ان میں سے ایک شخص کا باقاعدگی کے ساتھ اسد تور کے ساتھ ملنا جلنا تھا، جس کا ثبوت بلڈنگ کے انٹری رجسٹر میں بھی موجود ہے۔ تو گویا اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ اسد تور کا کوئی ذاتی جھگڑا ہو سکتا ہے، جس کا موقع سے فائدہ اٹھا کر اس ٹھکائی کو ریاستی اداروں پر تھوپا گیا۔ سوال یہ ہے کہ یہ سب کیوں کیا جاتا ہے؟ ایسے ڈرامے عموماً یا تو یوٹیوب کے سبسکرائبر بڑھانے کے لیے یا پھر امریکی صحافی اسکالرشپ کے لیے ڈرامہ رچایا جاتا ہے۔ ماضی میں احمد نورانی جیسے غیر معروف صحافی ایسے ہی ڈرامہ کر کے امریکہ میں الفریڈ فرینڈلی اسکالرشپ حاصل کر چکے ہیں۔ I know that there has been a history of people using and taking names of intelligence agencies to get immigration also. So this is one problem that we face. کوئی بھی ذرا سا شعور رکھنے والا انسان بآسانی سمجھ سکتا ہے کہ غیر معروف 26,000 سبسکرائبر رکھنے والا یوٹیوبر جس کی کوئی خاص تعلیم بھی نہیں، آخر اس سے کسی ریاستی ادارے کو کیا خطرہ ہو سکتا ہے؟ قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی بیگم جو اپنے آپ کو بے گناہ یا بے قصور ثابت کرنے کے بجائے دن رات ریاستی اداروں کی کردار کشی کی مہم میں مصروف ہیں، وہ آخر اس یوٹیوبر کی عیادت کے لیے کیوں جا رہی ہیں؟ کیا ان کو اس یوٹیوبر سے کوئی ہمدردی ہے یا پھر یہ عیادت ان کی ریاستی اداروں کی کردار کشی مہم کا حصہ ہے، جس کے ذریعے یہ اپنی کرپشن سے توجہ ہٹانا چاہتے ہیں؟ اس سارے ڈرامے میں ایک اور اہم کردار نیا دور نامی ویب سائٹ ہے، جس کو امریکہ سے چلایا جا رہا ہے، اور یہ ویب سائٹ بھی مسلسل پاکستان مخالف مواد کو پھیلانے میں مصروف عمل نظر آتی ہے اور دن رات اسد تور پر حملے کو پاکستانی صحافیوں کی حفاظت کے ساتھ جوڑتی ہے۔ نیا دور کی ویب سائٹ دیکھیں تو اس کے ایڈیٹر کا کچھ اتا پتہ نہیں ملتا، مگر جاب تلاش کرنے والی مشہور ویب سائٹ لنکڈن دیکھیں تو پتہ چلتا ہے رضا رومی نامی ایک پاکستان بیزار صحافی اس کے روح رواں ہیں۔ اب رضا رومی کون ہے؟ ان کا اتنا ہی تعارف کافی ہے کہ موصوف کو آئین پاکستان کی اسلامی دفعات سے شدید چڑھ ہے اور موصوف چاہتے ہیں کہ پاکستان کے لوگ ان کو سڑکوں پر ہم جنس پرستی کرتے نظر آئیں۔ خیر چھوڑیں، آگے بڑھتے ہیں۔ اب آنے والے دنوں میں قاضی فائز عیسیٰ اپنے میڈیا اسسٹنٹ کی وجہ سے اسد تور پر ہونے والے جعلی حملے کو ریاستی اداروں کے سر تھوپ کر اسد تور کو امریکی ویزا دلوانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ عالمی سطح پر پاکستان کی بدنامی ہوگی اور قاضی فائز عیسیٰ کی کیس سے سب کی توجہ ہٹ جائے گی اور عین ممکن ہے کہ وہ دوبارہ بحال ہو کر کھلے دل سے اپنی کرپشن جاری رکھ سکیں، اور یہ سارا ڈرامہ دیکھ کر باقی پاکستانی یوٹیوبر سوچیں گے کہ ہمیں بھی یہ ٹرائی کرنا چاہیے، کیونکہ مشہور ہونے اور سبسکرائبر بڑھانے کا اس سے سستا اور گھٹیا طریقہ شاید ہی کوئی اور ہو۔ کیا کنفیوزڈ فنڈامنٹلسٹ ہیں آپ بھی؟ کچھ تو خیال کیجئے، کسی اور ملک میں ہوتا تو کیریئر ختم ہو جاتا۔ لیکن اب مسئلہ یہ بن گیا ہے کہ سوشل میڈیا پر آواز سب کی اٹھتی ہے، ہر بندہ ایک چینل ہے، تو میری آواز بھی کوئی نہ کوئی تو سن ہی رہا ہو۔